अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त इमरान खान की बहनें उमर अयूब पीटीआई के मुतअद्दिद रहनुमा और वकला इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे हुए हैं और चीफ जस्टिस सरफराज डोगर से ये कहा जा रहा है कि आपके फैसले पर अमल दरामद नहीं हुआ, आपने फैसला दिया, आपने तमाम जो अडियाला में मुलाकात के हवाले से केसेस थे सब केसेस को ख़त्म किया और लार्जर बेंच ने एक मुतफ़िका फ़ैसला दिया कि मंगल और जुमेरात को लिस्ट के मुताबिक मुलाकातें करवाई जाएं। अब मुलाकात नहीं करवाई जा रही। अब अगर आपके अंदर हिम्मत है, जुर्रत है, तो फिर आप लगाएं अदालत और हमें इंसाफ दें और बताएं कि किस तरह से चंद लोग इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तगड़े हैं। लिहाजा अब डोगर एंड कंपनी का भी इम्तिहान है, बल्कि इम्तिहान क्या होना है, वो अदालत लगा भी लेंगे, पहले तो लगेगी नहीं। अगर केस लग भी गया तो फिर क्या होगा, फिर वही नोटिस, फिर वही अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट को बुलाया जाएगा और वो कहेंगे कि सिक्योरिटी के मामलात हैं, ये है वो है, हम तो मुलाकातें करवा रहे हैं। देखिए ना, पिछले 25-30 दिनों में हमने इतने रहनुमाओं से फलां से वो जो इर्रेलेवेंट हैं, वो जो बुला के सिफारशी जिनसे मुलाकात करवाई जाती है, वो कह देंगे हम तो मुलाकात करवा रहे हैं, ये तो बस पीटीआई की आदत है शिकायत करने की और ये शिकायतें लगाते रहते हैं। तो मैंने कल भी आपको कहा था कि ये जो तरीका है, पिछली दफ़ा भी अलीमा खान को उठाया गया, बहनों को उठाया गया और मोटरवे पे लावारिस छोड़ गए। अब रात को भी उनको गिरफ्तार किया गया, चक्री छोड़ आए, बस ठीक है। चक्री से वापस आते आते भी आपको कोई 2 घंटे तो लग जाते होंगे और तब तक कारकुनान या रहनुमा जितने भी थे अडियाला जेल के पास पहुंचे हुए, वो भी डिस्पर्स हो जाएंगे, ना धरना होगा ना मुलाकात होगी, बस सारी कहानी ख़त्म। तो अब इस हवाले से ये जो पीटीआई की गैरत को टेस्टर लगाए जाते हैं, देखें वो अलीमा खान को गिरफ्तार भी कर सकते हैं लेकिन नहीं कर रहे। उन्हें पता है ऐसे खामखा गिरफ्तार करेंगे तो तमाशा लग जाएगा, कोई तहरीक ना उठ खड़ी हो, कोई ज़्यादा मुतालिबात ना हो जाएं, कोई पीटीआई की क़यादत पर जो कॉम्प्रोमाइज्ड है उन पर कोई बड़ा इम्तिहान ना आ जाए, बड़े प्रेशर में ना फंस जाए। इसी तरह से उनको बदनाम भी करो, उनको जूते भी मारो और उनकी गैरत को भी टेस्टर लगाओ कि ये लोग जाते हैं, खड़े रहते हैं 3-3 4-4 घंटे। वैसे ये आम लोगों को मिलते नहीं हैं लेकिन खड़े रहते हैं उधर और उसके बाद मायूस हो के बैठ के सूटे शूटे लगा के फिर वापस आ जाते हैं। तो ये तमाशा कब तक चलेगा? फिर आज जो कुछ गुजरांवाला में हुआ, गुजरांवाला की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत, वहाँ पे डॉक्टर जरताज गुल और अहमद चट्टा जो कि वजीराबाद से एमएनए हैं, वो पेश हुए। अब एक तरफ वो अपने केस के सिलसिले में अदालत में पेश हुए, पीछे पुलिस ही पुलिस, एलीट फोर्सेस, यानी हर तरह की पुलिस और दीगर फोर्सेस जो दस्तयाब हैं, जो कि इंतहाई मतलूब दहशतगर्दों को पकड़ने के लिए होती हैं, वो गुजरांवाला अदालत के हाथे में बाहर पहुंच गई। अब कुछ देर के बाद उनसे सब्र ही नहीं हुआ, शायद बड़े पीछे से सख्त आर्डर थे जनरल साहब के, तो वो अहाता अदालत के अंदर तक पहुंच गए। अब जमानत क्योंकि कैंसिल हो चुकी थी अहमद चट्टा और जरताज गुल वजीर की, तो उन्होंने कहा कि हमने तो नहीं निकलना बाहर। अब इतने में और पुलिस आना शुरू हो गई, उन्होंने चारों तरफ से घिराव कर लिया अदालत का, एलीट फोर्सेस और बख्तरबंद गाड़ियां और कैदियों वाली बसें। अगरचे वहां पर कोई कारकुनान की बड़ी तादाद मौजूद नहीं थी, इक्का दुक्का लोग मौजूद होंगे, मीडिया था, बाकी तो कोई लोग वहां पे मौजूद नहीं थे। उसके बावजूद फोर्सेस वहां पहुंचना शुरू हो गई। बिलाखिर जज साहब ने, जब उन्होंने धरना दे दिया कि हम नहीं जाएंगे, बाहर पुलिस आई हुई है, वो हमें गिरफ्तार कर लेंगे, हम आपकी अदालत में आए हुए हैं, बहरहाल फिर जमानत दी गई और उसके बाद पुलिस को मायूसी हुई और वो वापस चले गए। फिर दूसरे नंबर पे आलिया हमजा का कसूर यह है कि वो डर नहीं रही, वो हमाद अजहर की तरह छुप कर नहीं बैठी हुई। क्या हो गया, मैक्सिमम क्या हुआ, 1 साल 1.25 साल तक वो जेल में रही, उन्होंने बर्दाश्त किया। अब वो बाहर आई, केसेस भुगत रही हैं, अब वो रैलीज भी निकाल लेती हैं, लोगों को भी निकालती हैं, डर खौफ उनमें है कोई नहीं, अदालतों के अंदर भी पेश हो जाती हैं। कल हमने देखा जो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर मजमा लगा हुआ था, आज फिर उनकी जमानतें कैंसिल और जो है वो इस वक्त वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जज अमजद अली शाह के सामने पेश हो चुकी हैं। लिहाजा ये आलिया हमजा के पास ही ऐसी ताकत है कि वो रैलियां भी निकाल लेती हैं, वो अदालतों में भी पेश हो जाती हैं, फिर वो मीटिंग्स भी करती हैं, फिर वो वर्कर्स से भी मिलती हैं, फिर वो सुबह लाहौर से रावलपिंडी भी आ जाती हैं और वहाँ पे पेश भी हो जाती हैं, जबकि बाकी क़यादत तो ज़ाहिर है सोई हुई है। फिर जो NA 213 उमर कोर्ट के अंदर इलेक्शन हुआ, उसका नतीजा जारी कर दिया गया है, फॉर्म 47 भी जारी किया गया है।
الیکشن کمیشن کی جانب سے بتایا گیا کہ لال چند نے کوئی 81,000 جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں انہوں نے ووٹ لیے ہیں، اور سبا تالپور نے 1,61,000 سے زائد ووٹ لیے ہیں، تو وہ 80,000 سے زائد کی لیڈ سے جیت چکی ہیں۔ زمینی حقیقت اگرچہ کچھ اور ہے، زمینی حقیقت یہ ہے کہ یہ تالپوروں کا جو خاندان ہے، نواب یوسف تالپور مسلسل 5ویں دفعہ اور پوری زندگی میں 6 دفعہ اس حلقے سے ایم این اے بنے ہیں، اور آپ ایسے ہی کہہ لیں کہ بلا مقابلہ بنے ہیں، کیونکہ ون سائیڈڈ الیکشن ہوتا ہے، حلقے میں وہ جائیں یا نہ جائیں، 6 دفعہ جیتنے والے، اور ایک ہندو رہنما مائنورٹی ہندو جو ہیں لال چند، حالانکہ یہ بڑے پڑھے لکھے ہیں، ایجوکیٹڈ ہیں، بڑے شریف اور سابقہ صحافی رہے ہیں، یہ 2 دفعہ ایم این اے بھی رہے ہیں، 2013 سے 2018 تک یہ ایم این اے رہے مخصوص سیٹوں پر، اور اس کے بعد 2018 سے جو آن ورڈ اسمبلیوں سے استعفے دیے گئے تب بھی لال چند مالی ایم این اے رہے۔ غریب سے ہیں، یہ نہیں کہ کوئی آپ کہیں کہ ہندو ہیں تو بڑے طاقتور ہوں گے، اپنے علاقے میں کوئی ان کے پاس بڑا پیسہ ہے، نہیں، غریب سے ہیں، وہی جو ان کو پارلیمنٹ سے تنخواہ ملتی ہے 1,00,000 سوا لاکھ، اسی میں پارلیمنٹ لاجز میں اپنا گزارا چلانے والے۔ بہرحال انہوں نے وہاں پہ پیپلز پارٹی کا جنازہ نکال دیا۔ آپ فارم 47 فارم 45 جو زمینی حقیقتیں ہیں اس کو تو تبدیل نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، آپ جیت گئے، سب کو پتہ ہے کہ لال چند نہیں جیتیں گے، یعنی الیکشن تو وہ جیت جائیں گے لیکن ان کی جیت کو ڈکلیئر نہیں کیا جائے گا۔ تو لال چند نے بھی کہا کہ دیکھیں کیا ہے، مجھے مخصوص سیٹ مل جائے گی، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی ایکسپوز ہو گئی ہے، ان کا جنازہ نکل گیا ہے، ان کا صفایا ہو گیا ہے۔ پھر فواد چودھری جو پی ٹی آئی پہ تنقید کرتے ہیں، فواد چودھری کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا، کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے لال چند مالی نے آج عمر کوٹ میں شاندار کامیابی سمیٹی۔ دھاندلی سے نتیجہ بدلنا پاکستان میں اب معمول ہو گیا ہے، لیکن ان کی کامیابی نے پیپلز پارٹی کو شدید سیاسی جھٹکا دیا ہے اور اب یہ معاملہ بڑھتا جائے گا۔ ویل ڈن لال چند مالی۔ تو یہ صورتحال ہے کہ پیپلز پارٹی آج بھی بھٹو زندہ ہے۔ ظاہر ہے جو کچھ وہ کرتے آئے ہیں، اب ایک عمران خان کا عام سا کارکن، اس سے بڑے بڑے نواب الیکشن ہار جاتے ہیں، تو یہ اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے۔ پھر سپریم کورٹ سے خبر سن لیں، خبر یہ ہے کہ عمر سرفراز چیمہ کا کیس بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کلب کر دیا جائے۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں عمر سرفراز چیمہ کے خلاف 9 مئی کا کیس اس کی سماعت ہوئی ہے، جس دوران چیف جسٹس نے کہا کہ اس کیس کو بانی پی ٹی آئی کے ساتھ آئندہ ہفتے سنا جائے گا۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ چاہتے ہیں کہ جسمانی ریمانڈ کے فیصلوں میں یکسانیت ہو۔ بانی پی ٹی آئی کا کیس بھی جسمانی ریمانڈ کا ہے اور عمر سرفراز چیمہ کا بھی کیس اسی نوعیت کا ہے، تو آئندہ ہفتے یعنی 24 اپریل تک اس کیس کو ہم ملتوی کر رہے ہیں اور اس کے بعد اکٹھا ہی یہ کیس سنا جائے گا۔ پھر آج صحافی احمد نورانی کی بہن اور والدہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پیش ہوئیں۔ انہوں نے کل درخواست کی تھی کہ ہمارے بیٹوں کی اغوا کے حوالے سے جو ایف آئی آرز ہیں وہ تو ہمیں دی جائیں، لہٰذا آج پھر اسی جج کے سامنے جسٹس راجہ انعام امین منہاس کے سامنے یہ کیس لگا، سماعت ہوئی اور انہوں نے نوٹس جاری کر دیا، یعنی معمولی سی ایف آئی آر کی کاپی جو کسی کا بھی حق ہوتا ہے وہ حاصل کرنے کے لیے بھی نوٹس جاری کیا گیا ہے اور 28 اپریل تک جواب طلب کر لیا ہے، یعنی ایک معمولی سا کام ہے۔ آج 18 اپریل ہے، 28 اپریل تک 10 دنوں تک انہوں نے کہا ہے کہ آپ سے جواب طلب کریں گے، آپ دیتے ہیں ایف آئی آر کی کاپی یا نہیں دیتے۔ غالباً 28 کو یا 29 کو ان کا مرکزی کیس بھی لگا ہوا ہے۔ تو یہ اس ملک کے اندر عدالتوں کے اندر ہو رہا ہے، ایک تماشا ہے، لمبی تاریخ دی جاتی ہے، چھوٹا سا کیس ایف آئی آر کی لمبی تاریخ دے دی جاتی ہے، اور اتنا اہم اور سینسٹیو معاملہ 2 بھائی اٹھائے گئے ہیں اسلام آباد سے پچھلے 31-32 دنوں سے، اور جج کا رویہ دیکھیے۔ اور اب صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ جو عمر ایوب اور علیمہ خان وغیرہ سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچے ہوئے ہیں، لگتا نہیں ہے کہ ان کو کسی قسم کا انصاف ملے، بالآخر پی ٹی آئی کو اپنا کوئی لاہے عمل تیار کرنا ہی پڑے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔